जवाब पाया। Hey, assalamu alaikum, welcome back to my channel. This is me Numan Ijaz and thank you so much for staying here for a long time क्योंकि काफ़ी टाइम से मैं यहाँ नहीं था. सबसे पहले तो 2-3 चीज़ें बतानी है आपको, जल्दी वो बता दूं, फिर उसके बाद ब्लॉग के टाइटल के बारे में आगे बढ़ते हैं. कोरोना वायरस एंड क्वारंटीन. सबसे पहली बात कि हमने घर शिफ्ट कर लिया है, हम नए घर में आ गए हैं, वो घर हमने छोड़ दिया है. तो अब के बाद आपको जो भी वीडियोस देखने को मिलेंगी वो सब इसी घर में होंगी. और दूसरी बात ये है कि मैं व्लॉग्स क्यों नहीं अपलोड कर रहा था, मैं कहाँ था और वीडियोस क्यों नहीं आ रही थी, तो उसके पीछे बहुत सारी लंबी कहानियाँ हैं. तो वो आपको आगे इन फ्यूचर आहिस्ता मैं साथ बताते रहूँगा कि क्या सिनेरियोस थे और क्या वजह थी जिस वजह से मैं व्लॉग्स नहीं अपलोड कर पाया. और आखिरी चीज़ ये कि मैंने जो सबसे लास्ट वीडियो डाली थी, उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैंने माइक लिया है, माइक की अनबॉक्सिंग करनी है. तो अब इसके बाद जो पहली वीडियो इंशाल्लाह आएगी वो माइक वाली वीडियो ही होगी, क्योंकि उसकी अनबॉक्सिंग की आधी वीडियो मैंने रिकॉर्ड करी हुई थी. देखते हैं अगर वो वीडियोज़ मेरे पास पड़ी हुई और अच्छी हुई तो उसी से हम कर लेंगे, नहीं तो जैसे जैसे करके मैं आपको माइक की अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा और बताऊंगा कि कौन सा माइक मैंने लिया है और किस माइक से मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ. और माइक के साथ और विदाउट माइक, मतलब जो मोबाइल का इंटरनल माइक होता है उसके साथ रिकॉर्डिंग में क्या डिफरेंस है वो भी हम कंपेयर करेंगे. तो वो इंशाल्लाह इससे अगली वीडियो में. कमिंग टू द सिचुएशन नाउअडेज, कोरोना वायरस, क्वारंटीन, सेल्फ आइसोलेशन. आज मैं न्यूज़ देख रहा था कि पूरे वर्ल्ड में 210 कंट्रीज़ में कोरोना वायरस पहुंच चुका है, विच मीन्स ऑल ओवर द वर्ल्ड, कुछ भी नहीं बचा इससे. तो आई नो वेरी वेल कि काफ़ी सारे लोग इस पे बात कर रहे हैं जिनकी अप्रोच मुझसे कहीं ज़्यादा है, बट अपने एंड पे मैं भी अपना कंट्रीब्यूशन इसमें डालना चाहता हूँ, क्योंकि अगर मेरी वीडियो से किसी एक इंसान का भी फ़ायदा होगा ना तो यही बहुत है मेरे लिए. तो जिस वजह से मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ, तो मैंने आज आपसे कोई 4-5 पॉइंट्स हैं जिन पे बात करनी है कोरोना वायरस के मुताल्लिक. तो चलें शुरू करते हैं. सो कमिंग टू द पॉइंट नंबर 1 कि कोरोना वायरस से जो मरेगा वो शहीद होगा. हाँ बिल्कुल वो शहीद होगा, बट वो जंग वाला शहीद नहीं जिसको गुस्ल भी नहीं दिया जाता और नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ाई जाती. इसको गुस्ल भी दिया जाएगा, नमाज जनाजा भी होगी, बट ये शहीद होगा. ये दूसरा दर्जा है शहीद का. इसी तरह और भी काफ़ी सारी शहादत हैं जिनके बारे में बताया गया है, जैसे कि दीवार गिरने से कोई मर जाए तो वो शहीद है, एक्सीडेंट में कोई मर जाए वो शहीद है, और सोते हुए किसी को मौत आ जाए वो भी काइंड ऑफ शहीद है. ये सबके डिफरेंट मतलब लेवल्स हैं, डिफरेंट दर्जात हैं. बट इसको मद्देनज़र रखते हुए अब ये भी नहीं कि आप बाहर जा रहे हैं, घूम रहे फिर रहे हैं, हाथ मिला रहे हैं, इधर इससे मिल रहे हैं, उससे मिल रहे हैं, कोई मतलब सैनिटाइजेशन नहीं कर रहे, कोई सोशल डिस्टेंस नहीं कर रहे. तो दिस इज़ नॉट फेयर कि आप ये सोच के कि अगर हो भी गया, मर भी गया तो शहीद होंगे. तो ऐसे नहीं करना चाहिए हमें, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें अकल दी है, अशरफुल मखलूक़ात बनाया है. तो ऑब्वियसली हम सोच के वही करेंगे जो बेहतर होगा या जो चीज़ हमारे लिए अच्छी होगी, तो हमें वही करना चाहिए. सेकंड पॉइंट इज़ कि कोरोना सर्दियों में ज़्यादा फैलता है. तो अल्हम्दुलिल्लाह कि ये सर्दियों के शुरू से नहीं आया तो सर्दियों में, बट अगर बिगनिंग से होता तो काफ़ी ज़्यादा सर्दी होती तो ये ज़्यादा फैलता. इनिशियल रिपोर्ट के मुताबिक अब तक यही पता चला है कि सर्दियों में कोरोना ज़्यादा फैलता है और गर्मियों में इसका स्प्रेड जो है वो कम हो जाता है, इसका दबाव कम हो जाता है. तो अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि हम एक गर्म मुल्क हैं, हम इक्वेटर के करीब हैं और गर्मियाँ आ चुकी हैं, तो उम्मीद करते हैं कि ये हमारे मुल्क में आने वाले चंद हफ्तों में ख़त्म हो जाएगी बीमारी या इसका दबाव कम हो जाएगा. अब तक जो है वो फ़ाइनल डिसीजन नहीं आया है कि 100% ऐसा ही है कि ये गर्मियों में कम फैलती है और सर्दियों में ज़्यादा, बट इनिशियली रिसर्चर्स ने ये बता दिया है कि ये गर्मियों में कम फैलती है या नहीं फैलती और सर्दियों में ज़्यादा फैलती है. जितनी ठंड होगी उतना कोरोना ज़्यादा स्प्रेड होगा. तो अब फाइनल डिसीजन के लिए इंतज़ार कर रहे हैं. आज भी मैं देख रहा था कि इसके ऊपर रिसर्च अभी कंटिन्यू है. फाइनल डिसीजन इंशाल्लाह कुछ टाइम में आ जाएगा और वो इंशाल्लाह हमारे हक़ में ही होगा. तो सेकंड पॉइंट इज़ कि हमें एक एज हासिल है इससे बचने. सो नाउ कमिंग टू द थर्ड पॉइंट विच इज़ रियली सेंटिमेंटल एंड बहुत इमोशनल भी है कि हमारा मुल्क जो है वो गरीब मुल्क है और अ लॉट ऑफ पीपल इन आवर कंट्री दे आर डेली वेजर्स. ख़्वाह वो रेस्टोरेंट में काम करते हों, वो किसी मिल फैक्ट्री में काम करते हों, वो रेडी लगाते हों, वो नाई, मैकेनिक, सब. तो उनकी तनख्वाह नहीं आएगी लॉकडाउन की वजह से, क्योंकि वो दिहाड़ीदार लोग हैं, वो डेली कमाते हैं. तो उनकी तनख्वाह नहीं आएगी लॉकडाउन की वजह से, तो उनकी तनख्वाह नहीं आएगी.
سب سے بڑا جو پرابلم ہے وہ ہمارے لیے اس وقت یہ ہے، ہمیں اپنے اینڈ پہ اپنا پارٹ پلے کرنا ہے. رمضان بھی آنے والے ہیں تو ڈو دا چیریٹی. آپ ابھی سے کرنا شروع کر دیں. اپنے قریب دیکھیں، آپ اپنے خاندان میں دیکھیں، کوئی نہ کوئی تو ہوگا جس کو ضرورت ہوگی. وہ نہیں تو پڑوس میں دیکھ لیں، آس پاس علاقے میں آپ کو پتہ ہی ہوتا ہے کہ کون ہے جس کا بیچارے کا ہاتھ تنگ ہے، کون ہے دیہڑی دار. وہ پتہ ہے آپ کو، جو دیہڑی دار ہے obvious سی بات ہے اس کا ہاتھ تنگ ہے، اس کے پاس کوئی ایکسٹرا منی پڑا ہوا تو ہے نہیں. ان کی جتنی دیہڑی ہوتی ہے وہ آتی ہے اسی کا، وہ ڈیلی کھانا پینا کر لیتے ہیں، ڈیلی ان کا خرچہ چلتا ہے، کوئی ان کے پاس ایکسٹرا پیسہ ہوتا نہیں ہے. تو یہ ہمارے لیے بہت مشکل ٹائم ہے جس میں ہمیں سب کا ساتھ دینا چاہیے، آپس میں مل کے چلنا چاہیے. تو آپ پیسے نہ دیں کسی کو، راشن لے کے دیں نارمل، جیسے آپ اپنے گھر کے لیے راشن لے کے جاتے ہیں اس ٹائپ کا، جس میں دال ہو، چاول ہو، کچھ آٹا ہو، چینی ہو، جو نارمل ڈیلی یوز کی چیزیں ہیں وہ ہوں. ناؤ کمنگ ٹو دا فورتھ پوائنٹ. چوتھا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ آسک فارگیونیس فرام اللہ. ہمیں اللہ سے معافی مانگنی چاہیے ہمارے گناہوں کی، یا جو بھی ہم نے غلطیاں کری. لوگ کہتے ہیں میرے پاس ٹائم نہیں ہے اس لیے نماز رہ جاتی ہے، میرے پاس ٹائم نہیں ہے اس لیے قرآن نہیں پڑھ پاتا. تو یہ آپ کو بہترین ٹائم دیا گیا ہے، اسی لیے آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں. اور سب سے جو بڑی بات ہے نا، جو میں پرسنلی آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، کہ قرآن پاک کو کوشش کریں ترجمے سے پڑھیں کم از کم ایک بار زندگی میں، تاکہ آپ کو پتہ تو چلے کہ ایگزیکٹلی ہے کیا، ایگزیکٹلی اللہ نے ہم سے کیا بات کی ہے یا ہمیں کیا حکم دیا ہے. کیونکہ قرآن ہمارے لیے آیا ہے تو ہمیں سمجھنا چاہیے، obviously بات ہے. تو قرآن لیں، دن میں 4-5 پیج ہی آپ اس کی ٹرانسلیشن پڑھ لیں، تو جس سے آپ کو پتہ لگے گا کہ ہمارا مقصد کیا ہے، ہمیں زندگی میں کرنا کیا چاہیے. اور یہ مشکلیں خود بخود ختم ہونے لگیں گی. جو بھی آپ کو زندگی میں پرابلمز ہوتی ہیں وہ سب کی سب خود بخود حل ہونے لگیں گی جب آپ اس کے مطابق چلنا شروع کریں گے. تو ہم اس کے مطابق کب چلیں گے؟ جب ہمیں پتہ چلے گا کہ وہ قرآن کہہ کیا رہا ہے. تو اس کا ٹرانسلیشن پڑھیں آپ، بہت اچھی چیز ہے. میں نے بھی اب تک ایک ہی مرتبہ پڑھا ہے ٹرانسلیشن کے ساتھ، جس سے بہت فائدہ ہوا تھا. اور میں بھی کوشش کر رہا ہوں کہ ایک بار پھر پڑھوں ترجمے سے، تاکہ اور چیزیں کلیئر ہو جائیں. تو یہ میں آپ لوگوں کو پریفر کروں گا کہ اتنا فری ٹائم ہے، پورا 24 گھنٹے فری ہیں. 8 گھنٹے سونا ہوتا ہے، باقی رہ گئے ہمارے پاس 16 گھنٹے. 16 گھنٹے میں ہم کیا کریں؟ 6-6 8-8 گھنٹے ہم موبائل کے آگے، کمپیوٹر کے آگے، لیپ ٹاپ کے آگے بیٹھے رہتے ہیں. تو اس میں سے اگر 1-آدھا گھنٹہ ہم قرآن کو دے دیں گے تو ثواب بھی ملے گا اور نیکیاں بھی بڑھیں گی، بہت ساری چیزیں. تو کوشش کریں یہ چیز کرنے کی. پوائنٹ نمبر 5 جو ہے وہ میری نظر میں سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اور سب سے جو ہے وہ اچھی چیز ہے جس کا ہمیں فائدہ بھی ہے. پوائنٹ نمبر 4 بھی بہت امپورٹنٹ تھا، اور اسی طرح یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ 16 گھنٹے میں سے 5 گھنٹے آپ موبائل چلا رہے ہیں، 2-3 گھنٹے آپ کے نماز اور قرآن میں ہو گئے، باقی بھی آپ کے پاس کتنے رہ گئے؟ تو 8 گھنٹے آپ نے باقی کیا کرنا ہے؟ باہر تو جا نہیں سکتے، ٹی وی ہم دیکھتے نہیں ہیں. تو ان 8 گھنٹوں میں آپ کوشش کریں کوئی نہ کوئی نئی چیز سیکھیں. بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں آپ، جس چیز میں آپ کا انٹرسٹ ہے. سب چیزیں یوٹیوب پہ بھری پڑی ہیں، جس چیز کے بارے میں سرچ کریں گے اس کی ٹیوٹوریل ویڈیو آ جائے گی، کیونکہ ہمیں اسکل کی ضرورت ہے. وی نیڈ اسکل. تو فری ٹائم ہے ہمارے پاس، کرنے کو کچھ ہے نہیں، کچھ بھی آپ سیکھ سکتے ہیں. چاہے آپ کو کوکنگ کا شوق ہے آپ کوکنگ سیکھ لیں، آپ کو جو ہے ایڈیٹنگ کرنے کا شوق ہے آپ ایڈیٹنگ سیکھ لیں، ویڈیوگرافی کا شوق ہے ویڈیوگرافی سیکھ لیں. تو بہت ساری چیزیں ہیں، بہت سارے آپشنز ہیں. میرے ابھی ذہن میں نہیں آ رہی ہے تو میں 2-3 بتایا آپ کو. تو آپ کافی سب، کوئی کسی کو پروگرامنگ سیکھنی ہے وہ پروگرامنگ سیکھ لے. ہر چیز کی ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں یوٹیوب پہ. تو یہ ٹائم جو ہے یہ اپنا ضائع نہ کریں، ان کچھ چیزوں میں لگائیں تاکہ جب ہم کرونا سے نکلیں تو وی کم اسٹرانگر. بہت کچھ ہے سیکھنے کو، بہت سارے آپشنز ہیں. اگر کسی کو سمجھ نہیں آ رہا کہ اسے کیا سیکھنا چاہیے یا کس چیز میں جانا چاہیے، تو یوٹیوب پہ جا کے لکھ لیں واٹ ٹو لرن ان اے فری ٹائم اور ہاؤ ٹو لرن اے اسکل ان اے فری ٹائم. تو اس میں بہت سارے آپشنز آ جائیں گے آپ کے پاس. سو دیٹ واز اٹ. جتنا میری نالج میں تھا میں نے کوشش کری کہ زیادہ سے زیادہ جو چیزیں میں آپ سے شیئر کروں، اور ہوپس ہو کہ آپ کو اس سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ضرور ملے. اینڈ آئی نو کہ اٹ واز ناٹ مائی کائنڈ آف ویڈیو، ایک ہی جگہ بیٹھ کے گھر پہ اور تقریر دینا، بٹ یہ ضروری تھی ویڈیو بنانا اس سچویشن میں، کیونکہ آئی وانٹیڈ ٹو ایڈ مائی پارٹ ان دس سچویشن. تو وہ میں نے کر دیا. باقی انشاءاللہ اپنے ٹائپ کی ویڈیوز آتی رہیں گی. دعا کریں کہ جلدی سے کرونا ختم ہو جائے، لاک ڈاؤن ختم ہو جائے، ہم پھر سے گھومنے پھرنے لگیں. میں تو بہت تنگ ہوں گھر میں، اور ظاہر سی بات ہے سبھی تنگ ہیں. تو انشاءاللہ ہم بس یہ دعا کرتے ہیں کہ جلدی سے یہ وبا ختم ہو، یہ آفت ہٹے اور سب کچھ واپس پہلے جیسا ہو جائے.
सो दैट वाज इट फॉर टुडे. आज का व्लॉग यहीं तक था. सी यू सून इंशाल्लाह. टेक केयर, स्टे होम, स्टे सेफ. अल्लाह हाफिज़.